बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम PSO की डीलर है। 101168 हमारा कोड नंबर है। भाईजान, जो वीडियो भी बनाते हैं हम आपकी आगाही के लिए बनाते हैं, आपकी मालूमात के लिए बनाते हैं, और जो हमारे पास इल्म होता है इसको मद्देनज़र रख कर हम आपकी इस्लाह करने की कोशिश करते हैं। तो भाईजान, पहली बात कर लेते हैं एयर फिल्टर के बारे में। पिछली दफ़ा हमने बात की थी मोमोल ऑयल फिल्टर के बारे में। वो अक्सर हमारे दोस्त चेंज ही नहीं करते। उसका नुकसान ये होता है कि गाड़ी का जो कार्बन होता है फिर दोबारा मोमोल ऑयल में शामिल हो जाता है। एयर फिल्टर भाईजान, इसका मसला ये होता है कि यहाँ से गाड़ी हवा लेती है, यानी सांस लेती है। यहाँ पर कई दफ़ा हमने एयर फिल्टर, या आपको इसको एयर जाली भी कहते हैं, ये सबसे बड़ा इशू ये होता है, यहाँ पर गर्द व गुबार जमा हो जाती है तो यकीन करें कि गाड़ी बिल्कुल नहीं चलती। उसकी वजह है कि मतलब एक चीज़ बंद ही हो जाए तो फिर वो गाड़ी कहाँ से चलेगी। कोशिश करें, अगर एक दफ़ा आप एयर फिल्टर या एयर जाली आप चेंज नहीं करते तो दूसरी दफ़ा आप ज़रूर चेंज करें। इंजन किसी एक पार्ट का नाम नहीं होता है, ये भाईजान हज़ारों चीज़ें मिलकर इंजन बनता है। और जब भी आप इंजन बनाएं तो कोशिश करें अपग्रेड से बनाएं, और जो इसकी जेन्युइन पार्ट्स होते हैं वो ही इस्तेमाल करें। अगर आप जेन्युइन पार्ट्स इस्तेमाल नहीं करेंगे तो इंजन भाईजान आपका कभी कामयाब नहीं होगा। अभी मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुना देता हूँ। ये हालिया कुछ दिनों पहले का वाक़या है। एक हमारे जानने वाले थे, उनको कई दफ़ा मैंने कन्विंस किया, आप लोगों को भी कन्विंस करता हूँ कि आप वक्त के ऊपर ऑयल चेंज करें। अगर आप नहीं करते तो फिर तो मसला होता है। यकीन करें, उन्होंने ऑयल चेंज नहीं किया तो इंजन ख़त्म हो गया। यानी आपने ये हिसाब लगाया हुआ है कि 3,000 की बचत करनी है और उसके ऊपर फिर बाद में 30,000 रुपये लगाना है। ये तो भाईजान कोई कारोबार नहीं हुआ। आप चले बचत करें, लेकिन कहीं बचत की गुंजाइश निकलती है और कहीं नहीं निकलती। मतलब 3 महीनों में फिर उन्हें दोबारा इंजन बनाया। खुद उन्होंने कहा कि मैंने ऑयल चेंज ही नहीं किया। कई हमारे दोस्त ऐसे हैं कि जो वक्त के ऊपर ऑयल चेंज नहीं करते। मैं आपको एक मतलब मोबाइल ऑयल का थोड़ा सा डब्बे के साथ शेयर कर देता हूँ। ये देखें, फुली सिंथेटिक है, ये पेट्रोल गाड़ियों में इस्तेमाल होता है। ये ड्यूमेक्स है, ये डीजल गाड़ियों में इस्तेमाल होता है। ठीक है, अब इनकी जो प्राइस है, मतलब ये फुली सिंथेटिक है, ये 5,000 में चेंज होता है। और दूसरा जो लो ग्रेड का PSO का ऑयल है वो तकरीबन 1,500 का चेंज होता है। कहाँ 1,500 और कहाँ 5,000। ज़ाहिर है इसमें ऑयल का भी ग्रेड का सबसे बड़ा इशू होता है। अगर आप ऑयल की ग्रेड को नहीं समझेंगे तो फिर तो आपके लिए मसला है। अक्सर और बेशतर जो हमारे दोस्त बनाते हैं इंजन, तो वो 20-50 ही कहते हैं। वो 20-50 भाईजान किसी कंपनी का आखिरी ऑयल होता है। उसके बाद फिर आपने वर्कशॉप जाना होता है। कोशिश करें कि अच्छे वाला ऑयल डालें, वो उसकी ये फ़ायदा होगा कि इंजन बेहतर कर भी करेगा। बेशक वो महंगा होगा, लेकिन कम अज़ कम वर्कशॉप के भी आपको 4-5 दिन बचत हो जाएगी, कि वो भी आपके ज़ाई होते हैं ना, वो भी अगर हिसाब करें तो किधर बात चली जाती है। कई दोस्तों का एक सवाल है कि गाड़ी धुआं मारती है। आपने देखा होगा गाड़ी भाईजान 2 वजह से मेन धुआं मारती है। वजह तो बहुत सी हो सकती है। एक तो वो कि जब वो ऑयल उसका पुराना हो जाए, यानी ख़त्म हो जाए, उसकी जो मतलब एक कैपेसिटी होती है ख़ास करके 20-50 की, वो 2,000 किलोमीटर होती है। अगर वो 2,000 से ऊपर हो जाएगा तो फिर गाड़ी धुआं मारेगी। दूसरा, एक मैंने कमेंट्स में चीज़ देखी थी, हमारे एक दोस्तों ने कमेंट्स किए थे। कोई कह रहे थे भाई दूध वाली भी गारंटी देते हैं, कपड़ों वाली गारंटी देते हैं। भाई कपड़ों वालों के क्या है, 3,000 रुपये का कपड़ा का जोड़ा ही होगा ना। दूध क्या है, 300 रुपये पर लीटर ही होगा। भाईजान, जो हम इंजन में गारंटी ऑयल की देते हैं ये डालने के बाद देते हैं, और ये कोई कंपनी हमें गारंटी नहीं देती। हम अपने कॉन्फिडेंस के ऊपर ये गारंटी देते हैं। आप हमारा ऑयल डालें, अगर फ़र्क आया तो हम इसके जिम्मेदार हैं। कपड़े का क्या है, 3,000 रुपये का नुकसान है, लेकिन यहाँ पर तो भाईजान मिलियन के ऊपर बात जा रही है। बड़ी गाड़ियों के 30-30, 40-40 लाख के इंजन हैं, और उनका सबका दारो मदार ऑयल के ऊपर होता है। ज़रा सा फ़र्क आया नहीं और मसला खड़ा नहीं हुआ, और फिर जो उनके अखराजात होते हैं वो अलग से होते हैं। यानी टाइम का भी मसला आ जाता है। हम अपनी गाड़ी के जब भी इंजन बड़ी गाड़ियों को बनाते थे 3 से 4 दिन या 5 दिन इसके ऊपर लग जाते थे।
ظاہر جو کاروباری لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے تو ایک دن کا بھی بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. اور کئی دوستوں نے ہم سے یہ سوال کیا تھا کہ نئی گاڑی بھی دھواں مارتی ہے. تو بھائی جان بے شک نئی گاڑی بھی مارتی ہے. سب سے بڑا ایشو یہ آتا ہے کہ وہ اگر آئل کی رننگ پوری ہو گئی تو آئل گاڑی کم کرنا شروع کر دے گی, کیونکہ وہ ایک لمٹ ہے. انجن کا تو کوئی بھی اپنی مطلب کیٹیگری نہیں ہے, وہ تو صرف اور صرف آئل کے اوپر وہ چل رہا ہوتا ہے, اس کی تو اپنی کوئی مطلب سسٹم نہیں ہے. اگر اس کو آپ خدا نخواستہ آدھا منٹ بھی چلائیں گے بغیر آئل ڈالے ہوئے تو وہ انجن ختم ہو جائے گا. اور دوسرا میں اپنے دوستوں سے اور ایک مشورہ دینا چاہوں گا کہ جو لوگ گاڑیاں خرید اور فروخت کرتے ہیں ان میں سب سے زیادہ ایشو یہ آ جاتا ہے کہ وہ جب گاڑی فروخت کرتے ہیں وہ ماڈل بھی دیکھتے ہیں, کلر بھی دیکھتے ہیں, کاغذ بھی دیکھتے ہیں. تو ان سے یہ چیز بھی پوچھ لیا کریں کہ یار آپ اس میں آئل کون سا ڈالتے ہیں. ظاہر ہے جس طرح کلر کا بھی گاڑی کا ایشو آ جاتا ہے, ماڈل کا بھی ہوتا ہے, دوسرا اس کے کاغذوں کا ایشو ہوتا ہے, اس طرح گاڑی کے انجن کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. اگر وہ گاڑی فلی سنتھیٹک پر ہے تو اس کا مطلب ہے وہ انجن بہت بہتر کنڈیشن میں ہے. اس کے بعد اگر مطلب ہے 10-30 پر ہے, اگر وہ آئل ڈالتے ہیں یا 10-40 پر ہے تو 20-50 تو بھائی جان آخری آئل ہوتا ہے کسی کمپنی کا بھی. اس کے بعد اس کا کوئی آئل نہیں ہوتا, پھر ڈرم ہے یا آٹو آئل ہے. تو جو لوگ آٹو آئل ڈالتے ہیں وہ تو خود اپنے لیے مطلب دعوت گناہ خریدتے ہیں کہ اس میں تو کوئی فائدہ اس کو ہوتا ہی نہیں ہے, کیونکہ وہ جلا ہوا آئل ہوتا ہے, اس میں کاربن ہوتا ہے اور خود وہ اپنا نقصان اپنے ہاتھوں سے خریدتے ہیں. دوسرا بھائی جان ہم ایک طرف ہفتے میں منصرف کی طرف جاتے ہیں اور ایک طرف ہم کلندرآباد کی طرف منصیرہ یہ ایریا جاتے ہیں, دوسری طرف ہری پور جاتے ہیں. جن ہمارے دوستوں کو موبائل آئل ضرورت اور ڈسپلے کے اوپر ہمارے نمبر آ رہے ہوتے ہیں, ہم بھائی جان ان کو گارنٹی کے ساتھ دیتے ہیں. جس طرح گارنٹی کے ساتھ ہم اپنے گاہکوں کو دیتے ہیں اسی طرح دکاندار حضرات کو بھی ہم اسی طرح گارنٹی کے ساتھ آئل دیتے ہیں. اور دوسرا یہ کوشش کریں کہ کئی دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ لوگ سی ایل گیئر کا بھی چینج نہیں کرتے, ایسے کا بھی نہیں کرتے. یہ بھائی جان پورا گاڑی کا ایک دوسرے کے ساتھ ربط ہوتا ہے. اس طرح نہیں ہوتا کہ گاڑی ایک چل رہی ہوتی ہے اور دوسری چیز کے ساتھ کسی کا اس کے ساتھ کنٹیکٹ نہیں ہوتا. ہر چیز کا اس کے ساتھ ہوتا ہے. اور کوشش کریں کہ آپ گیئر کا بھی حصے کا بھی سی ایل وقت کے اوپر چینج کریں, کیونکہ یہ خالص لوہا نہیں چل رہا ہوتا, ان میں سی ایل حصہ کا بھی ہوتا ہے اور گیئر کا بھی ہوتا ہے. اور ساتھ آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ پچھلے حصے کو ہم جس کو گریز کہتے ہیں فرنٹ کو بھی کرتے ہیں, گریز کرتے ہیں. بعض گاڑیوں کے ڈرم بھی بول رہے ہوتے ہیں. اگر اس کیٹیگری کے اوپر بائی جان اگر آپ آئل چینج نہیں کریں گے, گاڑی کا سی ایل چینج نہیں کریں گے تو پھر تو بائی جان آپ کے لیے بہت بڑی مصیبت ہے. یہ جو بھی میں بات کر رہا ہوں کمپنی کے ایس او پی کی بات کر رہا ہوں, میری اپنی کوئی ذاتی رائے نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ میں اپنا تجربہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کو آپ بائی جان دیکھیں. اور پھر میں آخر میں ایک بات اور بھی ایڈ کرتا جاؤں, سردیاں ہیں, بیٹریوں کا یا سٹارٹنگ کا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. آپ خود بھی چیک کر سکتے ہیں کہ یارا بیٹری کے ٹرمینل کے اوپر کاربن تو نہیں آیا ہوا, سفیدی اس کو کہتے ہیں ہم, چلیں آپ یہ لے لیں, سفید بورا سا آ جاتا ہے. اگر وہ ہے تو بھائی جان یہ سمجھیں کہ بیٹری آپ کی ختم ہے. بھائی جان ویڈیو دیکھنے کی میں ذاتی طور پر مشکور ہوں. جو دوست اتنے دور دراز سے ہمارے پاس آتے ہیں, میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں. اور دوسری ایجنسی بھائی جان ہماری کلندرآباد ہے, المرجان مارکیٹ میں جامعہ مسجد کے ساتھ ہے. اور دوسری ایجنسی ہماری ایبٹ آباد میں جہاں پر ہم بیٹھتے ہیں, ایک طرف شمع بیکری ہے اور دوسری طرف اسدزئی پمپ ہے. بھائی جان ہم گارنٹی کے ساتھ آپ کو آئل دیتے ہیں اور طریقے طور پر لکھ کر دیتے ہیں کہ ہم اس آئل کے ذمہ دار ہیں. کوئی آدمی بھی بھائی جان آج 77 سال ہوا ہے گارنٹی کے ساتھ اپنا آئل نہیں بیچ رہا. ہمارے پاس تھوڑا سا جو ریلیو ہوتا ہے وہ آپ سے ہم شیئر کرتے جائیں کہ ہم کو ہر گاڑی کو باڈی واش فری کر کے دیتے ہیں, چاہے وہ موٹر سائیکل ہو, چاہے وہ گاڑی ہو, کوئی گاڑی بھی ہو, جو بھی آئل چینج ہمارے ساتھ کرتی ہے ہم اس کو کر دیتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارے سٹاف کی محنت ہوتی ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم.